गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी खैरियत से होंगे। इब्तदाई उर्दू किताब से आज हम सबक नंबर 4 पढ़ेंगे, जिसका उन्वान है मेरा प्यारा वतन। और इस नज़्म को लिखा है सेमाब अकबर आबादी ने। इस नज़्म में अकबर आबादी जो शायर हैं, उन्होंने अपने वतन की खूबसूरती का इजहार किया है, खूबसूरती को बयान किया है। तो पहले हम इन मिसरों को पढ़ लेते हैं। तो ध्यान से आपको वीडियो देखनी है। आइए शुरू करते हैं। लिखा है, मेरी इज़्ज़त है ये, मेरी दौलत है ये, मेरी अज़मत है ये, मेरी जन्नत है ये, मेरा प्यारा वतन। इसके दरिया बड़े ताज़गी से भरे, बाग फूले फले लहलहाते हुए, मेरा प्यारा वतन। इसके चश्मे जवां, इसमें नहरें रवां, जंगल और वादियाँ इससे अच्छी कहाँ। मेरा प्यारा वतन, ये वतन है मेरा, मैं हूँ इस पर फ़िदा। इस पे रखे खुदा अपनी रहमत सदा, मेरा प्यारा वतन। तो इसको हमने पढ़ लिया है। अब हम जानते हैं, समझते हैं कि शायर ने, जो सेमाब अकबर आबादी हैं, उन्होंने इस नज़्म में वतन की क्या तारीफ़ की है। और हम बीच बीच में जो मुश्किल अल्फाज हैं उनकी उनके मायने भी जान लेते हैं। तो लिखा है, मेरी इज़्ज़त है ये, मेरी दौलत है ये, मेरी अज़मत है ये, मेरी जन्नत है ये, मेरा प्यारा वतन। अज़मत का मतलब होता है यहाँ पर बड़ाई करना, यानी कि अज़मत मतलब होता है फ़क्र करना, गर्व करना, अभिमान करना। तो सेमाब अकबर आबादी जो शायर हैं, वो कह रहे हैं कि ये जो मेरा वतन है, वतन कौन? हिंदुस्तान वतन के बारे में बात हो रही है। तो जो मेरा हिंदुस्तान, मेरा प्यारा वतन है, वो क्या है? मेरी इज़्ज़त है, दौलत है, मेरी जन्नत है और मेरा फ़क्र है। और मुझे फ़क्र है इस बात पर कि मैं इस वतन में रहता हूँ, इस वतन का निवासी हूँ। ये मेरा प्यारा वतन है। इसके दरिया बड़े ताज़गी से भरे, बाग फूले फले लहलहाते हुए, मेरा प्यारा वतन। अब शायर कह रहा है कि इस वतन में, मेरा जो प्यारा वतन है, इसके दरिया बहुत बड़े हैं और एकदम ताज़गी से भरे हुए हैं। बाग फूले फले लहलहाते हुए, मेरा प्यारा वतन। यानी कि जो बाग है, जो चमन है, जो बगीचा है, वो सदा फूले फले मतलब खुशी से लहलहाते रहे, मेरा प्यारा वतन। आगे कहा है, इसके चश्मे जवां, इसमें नहरें रवां, जंगल और वादियाँ इससे अच्छी कहाँ। चश्मे का जो मायने हैं वो है चश्मा की जमा। अब चश्मा किसको कहते हैं? चश्मा उसे कहते हैं पानी का एक सोता, मतलब
کہیں دریا یا کہیں تالاب یا کہیں نہر میں ایک پانی کا آپ نے دیکھا ہوگا بلبلے نکلتے ہیں، تو وہ جہاں سے پانی نکلتا ہے اس پانی کے سوتے کو ہم چشمہ بولتے ہیں۔ تو یہاں لکھا ہے چشمے، اور چشمے جو ہے وہ چشمہ کی جمع، یعنی کہ چشمہ ایک اور چشمے بہت سارے، تو یہ ہو گئی اس کی جمع چشمے جمع۔ تو شاعر کیا کہہ رہا ہے کہ اس کے چشمے جواں ہیں اور نہریں رواں مطلب چلتی ہوئی، بہتی ہوئی، تو کہہ رہا ہے کہ اس کی نہریں رواں، جنگل اور وادیاں، اس کی جو وادیاں ہیں، وادیاں مطلب پہاڑوں کے بیچ کا جو راستہ ہوتا ہے، دو پہاڑوں کے بیچ میں جو راستہ ہوتا ہے اسے کہتے ہیں وادیاں۔ جنگل اور وادیاں اس سے اچھی کہاں، یعنی کہ جیسا جنگل اور جیسی وادیاں، جیسی نہریں اور جیسے چشمے میرے وطن میں، میرے پیارے وطن میں ہیں، ایسی وادیاں، ایسے جنگل، ایسی نہریں میں نے کہیں نہیں دیکھی۔ اگلا ہے، یہ وطن ہے میرا، میں ہوں اس پر فدا، اس پہ رکھے خدا اپنی رحمت صدا، میرا پیارا وطن۔ تو سیماب اکبر آبادی جی کہہ رہے ہیں کہ یہ جو وطن ہے یہ میرا وطن ہے، اور اس وطن پر میں فدا ہوں۔ فدا کا مطلب ہے یہاں پر قربان ہونا، یعنی کہ جان دے دینا۔ تو شاعر کہہ رہا ہے یہاں پر کہ جو میرا پیارا وطن ہے یہ مجھے اتنا پیارا ہے، اتنا عزیز ہے کہ میں اس پر اپنی جان بھی قربان کر سکتا ہوں، اس وطن کے لیے میں اپنی جان بھی دے سکتا ہوں۔ اس پہ رکھے خدا اپنی رحمت صدا، تو رحمت کا مطلب ہے یہاں پر اپنی مہربانی، یعنی کہ اپنا نظر کرم رکھے، دشمنوں کی نظر سے اس کو محفوظ رکھے، اور صدا مطلب ہمیشہ۔ تو شاعر کہہ رہا ہے کہ جو وطن ہے میرا اس پر میں اپنی جان بھی قربان کر سکتا ہوں، اور خدا جو ہے اسے ہمیشہ ہی کیا رکھے، دشمنوں کی نظروں سے محفوظ رکھے، اور اس پہ ہمیشہ اپنی رحمت بنائے رکھے، یہ میرا پیارا وطن ہے۔ تو بچوں ہم نے اس کو بہت اچھے سے پڑھ لیا ہے، اور دھیان سے آپ اس کو سنیں گے ویڈیو کو، اور اس کے جو مشکل الفاظ میں نے آپ کو بتائے ہیں آپ ان پر غور کریں گے۔ اس کی جو مشق ہے، جو ایکسرسائز ہے، وہ ہم اپنی اگلی ویڈیو میں پڑھیں گے، سینڈ کروں گی میں آپ کو۔ تھینک یو۔